اب ایک जानिब तो इमरान खान साहब से खुसूसी मुलाकात के इम्कानात पैदा हो चुके हैं। खान साहब वो मुसविदा पढ़ के अपनी बहन को कहें कि बाहर जाकर बता दो कि ऑल इज ओके। लंबी चौड़ी समात के बाद नोटिस जो है वो जारी करके कहा कि हम फिर देख लेंगे। मेरी सीरियसनेस का ये अंदाजा है कि मैं भी पेश नहीं हुआ, मेरा वकील भी पेश नहीं हुआ। पीटीआई के 86 वर्कर्स की 86 जमानत की दरखास्तें जो हैं वो खारिज कर दी गई हैं। इससे बड़ी कप्तान के साथ गद्दारी और पीठ पे छुरा घोंपना क्या हो सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 14 अप्रैल 2025 सोमवार का दिन। एक जानिब तो पाकिस्तान के अदालती महाज पर आज बहुत कुछ हुआ है और बहुत सी चीजें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन लोगों के लिए जो ये समझ रहे हैं कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, मफाहमत हो रही है, टेम्परेचर कूल डाउन हो रहा है, उनके लिए आज अदालतों से होने वाली डेवलपमेंट्स आई ओपनर हैं। तो वहीं दूसरी जानिब माइंस एंड मिनरल वाला मामला भी अब शदीद से शदीद तर होता जा रहा है। अमेरिका से आने वाला वफ्द और उस वफ्द की गई गुफ्तगू, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि वो वफ्द आकर डेमोक्रेसी पर, रूल ऑफ लॉ पर, कॉन्स्टिट्यूशन पर और लॉलेसनेस पर बात करेगा, लेकिन उस वफ्द ने भी आकर मिनरल्स पर, रेयर अर्थ मिनरल्स और स्ट्रेटेजिक मिनरल्स पर बात की। अब एक जानिब तो इमरान खान साहब से खुसूसी मुलाकात के इम्कानात पैदा हो चुके हैं और इस मिनरल्स के मामले पर खान साहब को कन्विंस किया जाएगा। वहीं दूसरी जानिब सबसे बड़ी और सबसे तशवीशनाक खबर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को इनवाइट किया गया यूएस एम्बेसी की तरफ से कि आप आएं और इस वफ्द के साथ मुलाकात करें। और इस वफ्द के साथ मुलाकात करने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द जो है वो नहीं पहुंचा, एक फॉर्मल इनविटेशन के बावजूद। इसी खबर से आगाज कर लेते हैं। नाज़रीन इकराम, ये अमेरिका से वफ्द आया हुआ है। पाकिस्तान कॉकस के जितने वहां पर लोग हैं और जो को चेयर है जैक बर्गमैन, उनकी सरबराही में इस वफ्द ने आकर, जाहिर बात है, तमाम सिविल मिलिट्री लीडरशिप से मुलाकात करनी थी। इसके साथ ये इंटरेक्ट करना है इन्होंने ऑपोजिशन के लोगों के साथ। कल तक ये वफ्द जो है ये पाकिस्तान में मौजूद रहेगा। आर्मी चीफ से बड़ी इंपॉर्टेंट इस वफ्द की मुलाकात हुई, एमओयू साइन हुए, कुछ और डेवलपमेंट्स भी हुई। लेकिन अब जो सूरत हाल है, अब हुआ ये कि एक डिनर रखा गया था। यूएस एम्बेसी तमाम मामलात को देख रही है, जाहिर बात है, और हर चीज को मैनेज कर रही है इनकी इस वफ्द की इधर जो स्टे है उसे। तो अब ये जब इनवाइट किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दो लोगों को, और उन्होंने हायरार्की को देखा, उन्होंने चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा जो है उन्हें इनवाइट किया कि आप आए डिनर पे इंटरेक्ट करें। उस डिनर पे और भी लोग पहुंचे, फवाद चौधरी भी थे, दीगर लोग, सबको बुलाया हुआ था। और नॉर्मली मैं आपको ये भी बता दूं कि डिप्लोमेसी के अंदर इस तरह जो ब्रेकफास्ट होते हैं, लंच होते हैं, वर्किंग लंच होते हैं या फिर डिनर्स होते हैं, उन पे जो डिप्लोमेसी हो रही होती है, उन पे जो लॉबिंग हो रही होती है, आप उसका अंदाजा भी नहीं कर सकते, वो ज्यादा इंपैक्टफुल होती है। और इसमें हुआ ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोनों बंदे नहीं पहुंचे, फॉर्मल इनविटेशन के बावजूद नहीं पहुंचे। और वफ्द जो है उसने पूछा भी, यानी दे वर एंटिसिपेटिंग ना कि भाई अमेरिका में हमें इतना ही दफा अप्रोच किया, इतने लोग हमसे बात करते हैं कि जी पाकिस्तान जाएंगे, आपको बताया जाएगा कि वहां पर क्या हो रहा है पीटीआई के साथ। और जब पीटीआई के बंदों का वो इंतजार कर रहे हो, वही आगे ना पहुंचे। मतलब इससे बड़ी कप्तान के साथ गद्दारी और पीठ पे छुरा घोंपना क्या हो सकता है। अब यहाँ पर जो स्टोरी है वो ये आ रही है कि रऊफ हसन साहब जो है उनके जरिए अमरीकी एम्बेसी ने इन दो लोगों को इन्वाइट किया। रऊफ हसन साहब को गुस्सा ये था और वो तब इस बात पे गए कि मैंने क्यों नहीं बुलाया। तो अपने 1.5 पाव गोश्त के लिए रऊफ हसन साहब ने कहा कि पूरे का पूरा ऊंट भी ज़िबा कर दूं तो वो भी ठीक है, लेकिन उन्हें वो 1.5 पाव गोश्त भी नहीं मिला। तो रऊफ हसन साहब ने ये इन्विटेशंस आगे फॉरवर्ड ही नहीं की मुबैना तौर पर। ये इस वक्त इल्जाम लग रहा है रऊफ हसन पर कि रऊफ हसन ने बताया ही नहीं। अब सलमान अकरम राजा की हद तक तो ये मौकफ आया है कि जी मुझे तो पता ही नहीं ये क्या हुआ, मेरे लिए कोई इन्विटेशन आया भी। और यूएस एम्बेसी के अंदर से भी अब इस तरह की खबरें आ रही हैं कि जी ये मामला हुआ है। तो आप यहीं से अंदाजा कर लें कि ये कितने सीरियस हैं और किस तरह से इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामलात चलाए जा रहे हैं। अब जरा अमरीकी वफ्द जो पाकिस्तान में है, आपने तो अपना मुद्दा रखा नहीं, वो जिस मुद्दे के लिए आया है उस पर उन्होंने बात कर ली है। जैक बर्गमैन कहते हैं कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान ताल्लुकात इसलिए जरूरी हैं कि हम दोनों मुल्क आज़ादी पर यकीन रखते हैं, पाकिस्तानियों में बेशुमार खूबियां मौजूद हैं, ये लोग मेहनती, तालीम याफ्ता और ख़ानदानी हैं। फिर इन्होंने एक और बात की कि हम पाकिस्तान की सॉवरेनिटी और खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं। और साथ इन्होंने कानकुनी का कह दिया कि जी कानकुनी के नए तरीके, नई मसनूआत, ये तमाम अनासर हमारे पैदावारी मुस्तकबिल के लिए निहायत अहम हैं। और इन्होंने दौरे पाकिस्तान को कामयाब और मस्बत यानी कि एक पॉजिटिव दौरा जो है वो करार दे दिया। इन्होंने फिर रेयर अर्थ मिनरल्स जो है उनकी भी बात कर दी। यूक्रेन के बाद ट्रंप जो है वो पाकिस्तान के रेयर अर्थ मिनरल्स के ऊपर नजर रखे हुए हैं, द गार्डियन के मुताबिक। और अब इस वक्त ने भी इस हवाले से इशारा दे दिया। अब जो माइंस एंड मिनरल का तरमीमी बिल है केपी वाला, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो
اس وقت وہ پرندہ بن چکا ہے جس میں نظام کی، اسٹیبلشمنٹ کی، سب کی جان ہے. تو اب اس پر ایک طرف پریشر بڑھتا جا رہا ہے. مراد سنگھ نے بھی ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ دیا، علیمہ خان نے کہہ دیا، خان صاحب کی رہائی تک. لیکن اب یہاں پر امکان یہ پیدا ہو رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور کی عمران خان صاحب جو ہیں ان سے ملاقات کا امکان ہے، اور مائنز اینڈ منرل ترمیمی بل پر عمران خان صاحب کی حتمی رائے لینے کے لیے گنڈا پور صاحب کی ملاقات جو ہے جیل کے اندر وہ فیسیلیٹیٹ کی جائے گی، اور پارٹی کے کچھ معاملات جو ہیں وہ بھی شاید زیر بحث آ جائیں. لیکن کیا علی امین گنڈا پور جا کر ملیں اور باہر آ کر وہ کہہ دیں کہ خان صاحب راضی ہو گئے، تو کیا لوگ علی امین گنڈا پور کی بات پر اعتبار کر لیں گے؟ آئی تھنک کہ الٹیمیٹلی اگر آپ چاہتے ہیں کہ 100% لوگ اعتبار کریں تو آپ اس مائن اینڈ منرل ترمیمی بل کا ایک مسودہ جو ہے نا وہ علیمہ خان کو دیں، وہ جا کر خان صاحب سے ملے، خان صاحب وہ مسودہ پڑھ کے اپنی بہن کو کہیں کہ باہر جا کر بتا دو کہ آل از اوکے، مجھے اس مسودے سے کوئی مسئلہ نہیں، مجھے اس بل سے کوئی مسئلہ نہیں. آپ دیکھیں گے کہ کوئی بندہ بات ہی نہیں کرے گا، سب کنونس ہو جائیں گے. لیکن اگر صرف گنڈا پور صاحب جا کر اپنی مرضی کا کوئی مسودہ خان صاحب کو دے کے خان صاحب سے اوکے کرا کے باہر آ کے کچھ بولیں گے تو پیپل وڈ ٹرسٹ. یہ بات میں آپ کو بڑے وثوق سے بتا رہا ہوں. سوشل میڈیا کا مزاج اس وقت بڑا جارحانہ ہے. اچھا بھائی، دوسری جانب کچھ اور ڈیولپمنٹس جس طرح میں نے کہا عدالتی محاذ سے ہوئی ہے وہ ساری آپ جلدی جلدی سن لیں. ایک تو توشہ خانہ 2 کیس جس کی سماعت روزانہ کی بنیاد پہ بڑی تیزی سے ہو رہی تھی. 17 فروری کو آخری سماعت تھی، 2 مہینے ہو گئے ہیں. آج اڈیالہ جیل میں پھر سماعت ہونی تھی. آج ہونے والی سماعت جو ہے وہ بھی منسوخ کر دی گئی. کیوں؟ کیونکہ سماعت کے اندر وکیل بھی آتے ہیں، میڈیا بھی آتا ہے، خان صاحب کی کوئی گفتگو باہر آ جاتی تو یہ کہیں کے نہ رہتے. اچھا بھائی، دوسری جانب آئینی بینچ کے سامنے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 5 ججز نے جسٹس سرفراز ڈوگر سمیت نئے آنے والے ججز کی سینیورٹی کے معاملے کو چیلنج کیا ہوا ہے، اس کی سماعت ہوئی. اور آج آئینی بینچ جو ہے اس نے لمبی چوڑی سماعت ہے، میں پورا احوال آپ کے سامنے نہیں رکھوں گا. لبے لباب وہی ہے کہ آئینی بینچ نے وہی کیا جو آئینی بینچ سے امید کی جا رہی تھی اور جس کام کے لیے آئینی بینچ بنا ہے. آئینی بینچ نے اسلام آباد ہائی کورٹ ججز کی سینیورٹی لسٹ معطل کرنے کی استدعا جو ہے وہ مسترد کر دی، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ٹرانسفر ہونے والے ججز کو کام سے روکنے کی استدعا بھی مسترد کر دی. اور آلدو لمبی چوڑی سماعت کے بعد نوٹسز جو ہیں وہ جاری کر کے کہا کہ ہم پھر دیکھ لیں گے. اس کے ساتھ ہی ساتھ 9 مئی کے مقدمات جو سپریم کورٹ میں لگے ہوئے ہیں، جو ضمانتیں ملی پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو اور کارکنوں کو لاہور ہائی کورٹ سے، وہ چیلنج کیا ہوا ہے پنجاب حکومت نے ان سپریم کورٹ آف پاکستان. ٹھیک ہے جی. اب سپریم کورٹ نے پچھلی سماعت پر جتنے کیسز فکس تھے اس میں بھی کہہ دیا کہ 4 مہینے میں ٹرائل کریں. اب بھی یہی کہہ دیا کہ 4 مہینے میں ٹرائل مکمل کریں. 2 سال سے یہ ٹرائل چل رہا ہے. اب یہ ایک تلوار لٹک رہی ہے. ٹرائل مکمل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ عدالتوں پہ کنٹرول تو ہے. کیا اس سب کے اندر ان کے سر پر اب سزاؤں کی تلوار لٹکائی جا رہی ہے؟ اور پی ٹی آئی کے بہت سے ممبر ہیں اسمبلی کے، پنجاب میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی، جن کے 9 مئی کے ٹرائل چل رہے ہیں اور جو ضمانتوں پر ہیں، تو کیا انہیں سزائیں دے کر نااہل بھی کیا جا سکتا ہے؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. کیا پی ٹی آئی کی جو نمبرز ہیں اسمبلیز میں وہ بھی کم ہو سکتے ہیں؟ یہ بھی امپورٹنٹ ہے. اچھا، مذاکرات کے والے سے کہا جا رہا تھا کہ سی بی ایمز ہوں گے، کانفیڈنس بلڈنگ میئر ہوں گے. تو ایک اور خبر سن لیں جی. انسداد دہشت گردی اسلام آباد میں پی ٹی آئی کے 86 ورکرز کی 86 ضمانت کی درخواستیں جو ہیں وہ خارج کر دی گئی ہیں. یہ بھی ایک بہت بڑی خبر ہے. اب ان ساری کی ساری چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، انہیں آپ ایکویشن میں رکھیں تو آپ کے سامنے ایک پکچر کلیئر ہو جائے گی. پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو ہے، اب دیکھیں وہی بات ہے کہ امریکی وفد سے ہم کیا شکوہ کریں، تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا. مجھے راہزنوں سے گلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے. او بھئی، آپ نے جا کر مقدمہ رکھا نہیں. میرا کیس جتنا بھی اسٹریٹ فارورڈ ہو، میرا کیس جتنا بھی مضبوط ہو، جج جتنا مرضی آئین پسند ہو، جج گھر سے نکلتے ہوئے یہ فیصلہ کر کے آیا ہو کہ آج میں نے انصاف کرنا ہے اور سب کو نظر آ رہا ہے کہ جی کیا ظلم ہے، کیا زیادتی ہے، لیکن آگے اگر میرا وکیل ہی پیش نہیں ہوا، میری سیریسنس کا یہ اندازہ ہے کہ میں بھی پیش نہیں ہوا، میرا وکیل بھی پیش نہیں ہوا، تو امریکی وفد سے جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے ملاقات نہیں کی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا چانس انہوں نے مس کیا. اب امریکی وفد جو ہے اس کے پاس بھی جواز ہے کہ بھائی ہم نے منرلز پہ ہی بات کرنی ہے، پھر جدو تسی سانو ملے ہی نہیں، تسی سارے نال گل ہی نہیں کی تھی. تو آئی تھنک کہ یہ تشویشناک چیز ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.